रियासत आंध्र प्रदेश के उर्दू वालों के लिए खुशी व मसरत का मौका। कर्नाटक के बाद आंध्र प्रदेश में भी तहफ़्फ़ुज़ उर्दू ट्रस्ट का क़याम। आंध्र प्रदेश के शोरा, उदबा, कलमकारों, फनकारों में खुशी की लहर। आंध्र प्रदेश के मदनपल्ली में मुनक़द हुआ तारीखी व यादगार जलसा। जी हां दोस्तों, आंध्र प्रदेश के मदनपल्ली शहर के करीब मौजूद सरसब्ज़ शादाब मकाम ऊंचे पहाड़ पर मौजूद हॉर्सली हिल में 18 मई 2024 हफ्ते की शाम अदबी सेमिनार, ईद मिलन नातिया मुशायरा, ईद मिलन कुल हिंद मुशायरा मुनक़द हुआ। हक के पैगाम को दुनिया में सुनाने के लिए मेरे सरकार चले आए जमाने के लिए। तहफ़्फ़ुज़ उर्दू कर्नाटक ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम हुए इस अदबी सेमिनार व मुशायरे के मौके पर तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश ट्रस्ट के क़याम का ऐलान किया गया। इस नई अंजुमन, इस नई तंजीम की बुनियाद 1 मई 2024 को रखी गई, लेकिन कल यानी 18 मई 2024 हफ्ते की शाम हॉर्सली हिल मदनपल्ली में हुए इस पुरवकार तकरीब में तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश ट्रस्ट के क़याम का ऐलान किया गया। पूरे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ये सबसे बुलंदी वाला मुकाम है। उलमाए कराम, मशाइखिन एज़ाम, अमाइदिन आंध्र प्रदेश, शोरा, उदबा की मौजूदगी में तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश के क़याम का बाकायदा ऐलान किया गया। न सिर्फ इस बज़्म के क़याम का ऐलान हुआ, बल्कि अहदेदारान और अरकान के नामों का भी बाज़ाब्ता ऐलान किया गया। कड़पा के डॉक्टर सैयद वसीउल्लाह बुख्तियारी तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश के सदर होंगे, जबकि डॉक्टर मोहम्मद नकीउल्लाह खान नकी सरदार साहिल नायब सुदूर, रायचोटी के शीन मीम हाशिम तलीक कारगुजार सदर, गरमकुंडा के तकीउल्लाह खान तकी मोतमिद उमूमी, रायचोटी के डॉक्टर इमाम कासिम साकी और कड़पा के जहीर दानिश नायब मोतमदीन, रायचोटी के अमरोज अली खान अमरोज खाजिन और एडवोकेट शरीफ साहब कानूनी मुशीर के तौर पर इस नई तंजीम के लिए मुंतखब हुए हैं। अहम बात यह है कि तहफ़्फ़ुज़ उर्दू कर्नाटक ट्रस्ट के बानी व मोतमिद अनहर सऊदी की निगरानी में तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश का क़याम अमल में आया है। इस तारीखी व यादगार जलसे में शेखुल मशाइख हज़रत अल्लामा सैयद शाह मोहम्मद हुसैनी बादशाह शहमेरी, सज्जादा नशीन आस्ताना शहमेरी कड़पा, चेन्नई की न्यू कॉलेज के प्रोफेसर ऑफ अरबिक मौलाना डॉक्टर सैयद कमालुल्लाह बुख्तियारी नदवी, आस्ताना मुरादिया के मुतवल्ली व सज्जादा नशीन मौलाना सैयद शाह मोहम्मद ताहिरुल्लाह कादरी, चिपगिरी के सैयद मोहम्मद मुहियुद्दीन शाह कादरी, डॉक्टर निसार अहमद, डॉक्टर इमाम कासिम साकी और दीगर कई मुअज़्ज़िज़ शख्सियात इस अदबी सेमिनार और मुशायरे में जलवा अफरोज थीं। इन तमाम अहबाब ने नई तंजीम तहफ़्फ़ुज़ उर्दू आंध्र प्रदेश की कामयाबी व कामरानी के लिए नेक ख्वाहिशात व नेक तमन्नाओं का इजहार किया और ये उम्मीद जाहिर की कि इस ट्रस्ट के ज़रिए रियासत आंध्र प्रदेश में उर्दू ज़बान व अदब की मज़ीद तरक्की होगी, इशाअत होगी, नौजवान नस्ल में उर्दू फैलेगी, फूलेगी और उर्दू ज़बान की हिफाजत के साथ एक नई फ़िज़ा आंध्र प्रदेश में कायम होगी। इस अदबी सेमिनार व कुल हिंद मुशायरे में डॉक्टर मुहिब्बा वंटमूरी की 2 किताबें अक्से गालिब कलाम यसीर में रोमानियत और हुस्न यसीर कलाम यसीर में नरगिसियत का रस्म इजरा अमल में आया। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। मकाला है पीएचडी का, जिस पर यशवी यूनिवर्सिटी ने पीएचडी की डिग्री दी, उसे इन्होंने 2 हिस्सों में करके शाये किया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह, आज आंध्र प्रदेश के मदनपल्ली के करीब अन्नमया ज़िले में एक तारीखी मकाम पाया जाता है जिसे हॉर्सली हिल्स कहते हैं। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह आज एक सेमिनार, एक शानदार कुल हिंद मुशायरा जो है मुनक़िद होने जा रहा है। मैं तमाम हजरात को अदबन इल्तिमास करता हूँ कि वो अपनी अपनी निशिस्त संभालें। शौराए किराम की खिदमत करना, शौराए किराम के कलाम को मंजर आवत पर लाना बहुत अच्छा मकसद है। माशाअल्लाह
اور مجھے امید ہے کہ مولانا انور سعودی صاحب اور آپ کی جو ٹیم ہے یہ انشاءاللہ اپنے مقاصد میں انشاءاللہ کامیاب ہوگی، ضرور کامیاب ہوگی انشاءاللہ۔ اس لیے کہ حضرت کا تعلق خود ایک عظیم خانوادے سے ہے۔ آپ کے نانا حضرت مولانا ابو سعود صاحب قبلہ مشہور جنوبی ہند کے مشہور دارالعلوم سبیل الرشاد کے بانی تھے۔ ان کی تعلیمی خدمات سب جانتے ہیں، صرف تعلیمی خدمات ہی نہیں بلکہ علم و ادب کی بھی خدمات مدرسے کے ذریعے، دارالعلوم کے ذریعے ہوتی ہیں، یہ سب کو معلوم ہے۔ اعلیٰ حضرت نے، اور آپ کے دارالعلوم میں کئی شعراء کرام تھے، میں زیادہ جایا کرتا تھا۔ مولانا نیر صاحب تھے، زیادہ تعلق تھا حضرت سے، اچھے شاعر تھے، اور آپ کے ماموں مولانا امداد اللہ صاحب اچھے شاعر تھے۔ اس طرح مدرسوں میں اور داد دینے بڑے بڑے کالجز میں بھی، اسلامی کالجوں میں بھی دینی تعلیم کے ساتھ علم و ادب کی ترویج بھی ہوتی ہے، یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ لیکن ایک مشورہ ہے، آج سے 4-5 سال قبل کڑبے کے عمائدین نے، جس میں بڑے بڑے ڈاکٹر، مشہور ڈاکٹر، انجینئر تھے، فلاں تھے، انہوں نے ایک انجمن قائم کی اور مجھے متفقہ طور پر صدر منتخب کر لیا۔ میں نے اسی وقت کہا کہ ایسا نشستن گفتن برخاستن نہیں ہونا چاہیے، کچھ تعمیری کام کیجیے، لیکن لوگوں نے ساتھ نہیں دیا۔ بڑے زور سے انجمن تو قائم کر دی لیکن انہوں نے ساتھ نہیں دیا، لیکن میں نے اپنے کچھ احباب کے ساتھ کام کو آگے بڑھایا، اور مجھے امید ہے حضرت سے، مولانا انور سعودی صاحب سے اور آپ کے احباب سے، جو ہمارے احباب یہاں تشریف فرما ہیں، ان سب سے امید کرتا ہوں کہ وہ اس انجمن کے مقاصد کو، اس انجمن کے کام کو آگے بڑھائیں گے، اس انجمن کے مقاصد کو فروغ دیں گے انشاءاللہ۔ آپ سب کو مبارکباد، السلام علیکم۔ میں تمام ذمہ دار حضرات اور انتظام کرنے والے تمام احباب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دعا گو ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس تنظیم کی جو بنیاد آپ لوگوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اس کو دن دگنی رات چوگنی کامیابی کامرانی عطا کرے۔ آپ لوگوں سے دینی، اسلامی، دعوتی، ادبی خدمات لے۔ میں سورہ احزاب کی یہ 3-4 منٹ لینا چاہتا ہوں۔ ابھی ذہن میں ایک بات آ گئی، اس کو آپ بہت اچھی علمی ادبی محفل ہے، ایسی محفلیں ملنا نصیب کی بات ہوتی ہے۔ آج میرے لیے یہ نصیب کی بات ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ یہ تو ہم سب سنتے رہتے ہیں، ماشاءاللہ اچھی طرح جانتے ہیں، سب یہاں اہل علم، اہل ادب، اہل فضل کی محفل ہے۔ میں یہاں ایک نکتے کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مبارکہ زندگی کے ہر پہلو میں، زندگی کے ہر شوشے میں، زندگی کے ہر گوشے میں، زندگی کے ہر ایسپیکٹ میں ہمارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے، آئیڈیل ہے۔ چاہے وہ عقائد کا پہلو ہو، چاہے وہ عبادات کا پہلو ہو، چاہے وہ معاملات کا پہلو ہو، چاہے وہ اخلاقیات کا پہلو ہو، چاہے وہ ادب کا پہلو ہو۔ ادب کے پہلو کے تعلق سے اختصار کے ساتھ 2-3 باتیں آپ حضرات کے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں، آپ حضرات سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ادب میں بھی آپ نے اعلیٰ نمونہ پیش کیا ہے۔ ہم ادب کو سنت سے جدا سمجھتے ہیں، یہ ہماری حماقت ہے، جہالت ہے۔ ادب بھی سنت سے مربوط پہلو ہے۔ ایک چھوٹی مثال پیش کرتا چلوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرہ مبارکہ میں تشریف فرما تھے۔ ایک صحابی تشریف لاتے ہیں، نوک کرتے ہیں، دستک دیتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دریافت کرتے ہیں کون ہیں؟ تو وہ نام بتانے کے بعد
اس طرح کا جملہ استعمال کرتے ہیں عربی میں، علی جو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عربی میں ولجا یلجو وہ لفظ چوہے کے لیے استعمال ہوتا ہے. چوہا چھوٹا ہوتا ہے، تنگ راستے میں بڑی مشکل سے گھس کے بھی وہ راستہ بنا لیتا ہے. صحابی نے جب یہ کہا اس حجرہ مبارکہ کو تنگ دیکھ کر، ان کی غلطی نہیں تھی، اکارڈنگ ٹو سچویشن، اکارڈنگ ٹو کنڈیشن انہوں نے جملہ صحیح استعمال کیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگوار گزرا، ناپسند ہوا، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. انہوں نے دوبارہ دہرایا، غالباً 12 دہرایا، تو آپ تشریف لائے اور بولے آپ کو یہ ادب کا خیال پاس رکھنا چاہیے، چاہے کمرہ تنگ ہی کیوں نہ ہو، آپ یہ جملہ استعمال کریں، ادخلوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں داخل ہو سکتا ہوں. آپ تنگی کو دیکھ کر وہ استعمال کرنا یہ ادب کے شایان شان نہیں ہے. یعنی آپ ذرا سوچئے، غور کرنے کا مقام ہے. چھوٹی چھوٹی بات میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادب کا کتنا پاس رکھنے کا حکم دیتے ہیں، خیال کرنے کی بات کرتے ہیں. تو بہرحال ادب کو برائے ادب تک محفوظ نہ رکھا جائے، ادب کو برائے اخلاق بنایا جائے. اس تنظیم کا یہ انقلابی مقصد ہو، یہ اساسی ارادہ ہو، یہ عزم ہو، اس کے لیے تنظیم آگے قدم بڑھائے کہ ادب کا معاملے کو اسلام سے جوڑ دیا جائے. سعودی صاحب سے جو ہے ہمارے صدر نشین آستان میں شامل ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کے آستانے میں مشاورے میں ہوئی تھی آپ سے، تو ملاقات کے بعد بہت متاثر ہوا میں. خاندانی جو علمی بصیرت اور وجاہت اور پھر اس کے بعد اخلاق جو تھے جو خاندانی طور پر وراثت میں ملے ہیں، وہ پہلی ملاقات میں میں محسوس کیا. اور میں مہمانوں کا یہ 2 صحابہ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، کمال اللہ بختیاری صاحب اور وسیع اللہ صاحب، ڈاکٹر وسیع اللہ صاحب، ڈاکٹر کمال اللہ بختیاری صاحب، دونوں کا مہمان بن کے میں یہاں آ گیا. اور مجھے یہ پتا چلا کہ انور سعودی صاحب کی جانب سے یہاں کنوینر آپ ہیں، آپ کی جانب سے یہ مجلس کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے. تو میرا تکلف ختم ہو گیا اور میں یہاں پر حاضر ہو گیا. تو آپ جو کام لے کے جی آپ جو کام لے کے چل رہے ہیں یہ مبارکباد کا مستحق ہے. میں 2 باتیں، میرے جو جذبات ہیں یہاں اس مجلس کے اندر جو میں نے بات دیکھی ہے کہ آج ادب کو شریعت سے الگ کر دیا گیا، اسلام سے الگ کر کے دیکھا جا رہا ہے. حالانکہ جیسے کمال اللہ صاحب نے اس سے پہلے میرے دل کی باتوں کو چھین کر کے آپ نے بیان فرما دیا کہ ادب کو بے ادب کر دیا جا رہا ہے. تو اب ادب کے اسلام ایک مکمل دین ہے، جس طرح کہ اعلان کیا گیا ہے اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج مسلمانوں کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ جو سیاست ہے وہ ادب سے الگ ہے، اسلام سے الگ ہے، شریعت سے الگ ہے. تو میں تمام شعراء جو آپ بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ حضرات سے کہ آتے آتے وسیع اللہ صاحب ایک مولانا کا جو ہے نا حوالہ دیتے ہوئے ایک بات بتا رہے تھے کہ آدمی کے اپنے جذبات کے اظہار کے لیے جو طریقہ کار ہے وہ تقریر ہے، تحریر ہے، تصنیف ہے، اور پھر اس کے بعد شعر ہے کہ اپنے شعر کے ذریعے سے وہ اپنے جذبات اور احساسات کا اظہار کر کے اپنے جذبات کو دوسروں تک منتقل کرتا ہے. تو ماضی کے اندر ہم قریب پہ دیکھیں گے تو جب کبھی کہیں بھی سیاسی طور پر، سماجی طور پر، معاشرتی طور پر برائیاں پیدا ہوتی گئی اور اس وقت قوم کو جگانے کی جب ضرورت پڑی، اس وقت شعراء ہوتے جسے علامہ اقبال اپنی شاعری کے ذریعے قوم کو رہنمائی فرمائی، مولانا غازی نے رہنمائی فرمائی. آپ تمام حضرات سے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سیاست سے الگ ہونے کی بجائے، معاشرے سے الگ ہونے کی بجائے جڑے اور محقق علماء جو بصیرت رکھتے ہیں ان سے جڑے، نقطہ لیں اور پھر اس کے بعد اپنی شاعری کے ذریعے سے لوگوں کی دلوں کو گرم کریں اور صرف اپنی زبان سے نعت بیان کرنے
ये तो अमल जारी रहेगा। इसके साथ साथ हम नबी की जो सीरत है, जो सियासत में आपने रहनुमाई फरमाई, मुआशरे की जो निजाम बेहतरीन दिया है, उसे अपनी शायरी के अंदर ला करके उसे पेश करेंगे तो लोगों के अंदर जो जज्बात पैदा होंगे और अमल की तरफ लोग जाएंगे, तो गैर मुस्लिम भी देखकर आपकी शायरी को और लोगों के अमल को अल्लाह की नबी की तारीफ और नात अपनी जुबान से बयान करने पर मजबूर होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जात है वो रहमतुल लिल आलमीन है। आप सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, तबके के लिए नहीं, हमने इसे मुसलमानों के लिए समझा पहले, फिर उसके बाद हटाया और फिर उसके बाद कहा अदब से भी इसे बाहर निकालो, फिर निकालते निकालते अब सिर्फ मस्जिद की मिंबर की हद तक हम इसे महदूद कर दिए हैं। लेकिन ये आप सबका फर्ज है कि अल्लाह ने आपको ताकत दी है, आपकी जुबान में, कलम में अल्लाह ने कुव्वत दी है, आप नबी की शरीयत को लेकर के आगे बढ़े, अपनी नबी की जो सियासत है, नबी का जो मुआशरे का निजाम है, अपने कलम और ज़बान के जरिए से बयान करें, ताकि लोगों के दिलों को आप गरमा सकें और जज्बात पैदा हो उनके अंदर और इस्लाम की तरफ आए, लोग देखकर नबी की तारीफ करने पर मजबूर हो। देखिए, हमें यहाँ बैठे, यहाँ बैठने से पहले हमें घर से निकले थे। यहाँ आने के बाद हमारे अंदर एक जुनूनी कैफियत है, एक असर है, हर शख्स में एक असर है, एक मखनातीसी कुव्वत है। वो कुव्वत हमारे ज़बान को, हमारी रूह को दबा रही है। हमें सब एक जगह एकजुट बन के बैठे हैं, एक मोहब्बत है, कुछ बोलने की भी जरूरत नहीं है। हमें किसी का चेहरा देखते हैं तो उस चेहरे में हमारा आईना नजर आता है। ऐसी मोहब्बत है, जबान से इजहार नहीं कर सकते हैं। इतनी मोहब्बत का ये मौका हम ना मिलता है। शैतान खामोश नहीं रहता। ये बेटे जुड़ गए ना, इनको कैसा अलग करो, इनके अंदर कैसे कैसे कैफियत पैदा करो। अक्सर शायर क्या करता है, शायर को जब अशआर सुनाने का मौका दिया जाता है तो उसके सामने गुंबद खजरा वाला होना चाहिए। सामईन की दाद उसके लिए हेच बेकार है। दाद दे या ना दे, मदीने वाला सुनता है या नहीं, उसका ख्याल होना चाहिए। जब जाकर ऑटोमेटिक से महफिल में उसके, वो देखिए हमारी रूह कितने ग्राम है, रूह का वजन भी, अभी रूह की बात कर रहे थे एक शायर, है 3 ग्राम से कम। 60 केजी जिस्म को ताजा रखी हुई है। अब जब ये महफिलें ऐसा सजाई जाती हैं, आका की तारीफ जब सुनता है तो वो एक 6 महीने के लिए गर्म हो जाते हैं हमारे जिस्म के पूरे खुलिए, जिसे हमें सेल्स कहते हैं, हर सेल एक्टिवेट होता है। किसान क्या करता है, कहीं मुशायरा करो, ये एक जगह नहीं, कभी कड़पा करो, कभी पीलेर करो, कभी कदरी करो, मकाम बदलते रहो, लोगों में जाते रहो। लोगों को अब हमारी जरूरत है, लोगों के दिलों के अंदर हमें मोहब्बत पैदा करना है, हमारे हबीब की मोहब्बत पैदा करना है। कितने नौजवान ऐसे हैं, हम वो जिस्म बेच रहे हैं, यहाँ आ रहे हैं, ये जो मुकाम है यहाँ औरों के साथ आ रहे हैं। उनको मैं अभी सुना, ये अड्डा बन गया है यहाँ बहुत से लड़के लड़कियां आते हैं, वो अपनी जिस्मानी जरूरत को पूरा करके जाते हैं। ऐसी हालत बन चुकी है, हमें अपने हालत में, अपने मजे में, अपने खुदगर्जी में, अपनी ही जरूरियात में, अपने ही ख्याल में, अपने ही घर के इसमें मशगूल हो चुके। कुछ करना, अब ये तंजीम भी बनी है, ये तंजीम के मुताल्लिक़ भी हमारे दिल में ख्याल है। कोई हमारे में से कोई साथी, मुझे इसमें सदर का पोस्ट चाहिए, आइए नाम लिख लीजिए, खुलूस से। नहीं तो मोतमिद की जरूरत नहीं, मैं मोतमिद रहूंगा, आगे बढ़ना।
इस जलसे को बुलाने के बाद भी कहीं जलसा सरकारें तो जहां के नाम से मुनक़िद हुआ है, तो उस जलसे की दावत के लिए दावत भी देते हैं, तो नहीं, ये दावत मेरे लिए बराबर नहीं है, मुझे कुछ और अंदाज से बुलाना चाहिए था। अरे आका का गुलाम जहां कहीं भी सरकार की महफिल सजती है तो सर कमर चला आता है बगैर दावत का। ये दावत को बुलाने का भी कोई अंदाज है, सरकार की महफिल को भी बुलाने का कोई अंदाज है। कोई शायर ऐसा है, भूल गया होगा, शैतान उसको भुलाट डाला होगा, अरे मैं भी आऊंगा, मुझे भी कुछ बोलने की इजाजत चाहिए, ये इजाजत बोलते हुए आना चाहिए। हमारे अंदर ये जोश होना, मैं ये काम करूंगा, फौरन कमेटी को बदल भी सकते। अभी किसी के दिल में ख्याल है, जज्बा है, अभी बोल दीजिए, अभी कमेटी को बदल भी देंगे। सामने बोले के अंदर नहीं, मुझे सामने बोलने होता नहीं, बस से पर्दा वो एडजस्ट कर देते हैं, नाम खिदमत करने का मौका दिया जाता है। हर साल कमेटी को चेंज भी करो, हर साल कमेटी को चेंज भी करो, जरूरी है, बदल, और एक चाहने वाले आशिक को मुकाम दो, एक के बाद इस तरह कमेटी में कोई पोस्ट हासिल कर लिया नहीं है, काम चलना, काम चलना। इस अंदाज से हमारे अंदर बेटा दिल में बुराई डालता है, शैतान जरूर डालता है। हमें खुद हमारा मुहासिबा करना है। क्यों बोले तो ये तख्लीकी अमल है, तख्लीक का काम खालिक का है। खालिक जब तक इंसान के दिल के अंदर नहीं बसता, समाज के लिए जरूरी अशियार कहां से आएंगे, अदब कहां से आएगा, इजाजत कहां से आएंगे। सुभान अल्लाह। इंसान के अंदर खालिक जम होना है, जब जाकर आपके जबान से निकलने वाले अशियार में दम आता है। अब हमारे अंदर जरा सोचिए, हमारे अंदर किसी दूसरे भाई का बग़्ज़ कीना है, तो उस कीने बग़्ज़ वाले दिल में कहां समाएगा। उस कीने बग़्ज़ वाले की जबान से निकलने वाले अल्फाज में कहां दम रहेगा। नहीं, बग़्ज़ और कीना दिल से हट जाना है। एक शायर दूसरे शायर को देखता है तो आईने में देखे जैसा मुस्कुराहट। मैं देखा, अभी आ रहे थे, कोई मिल रहे थे, मुझे अजब कैफियत आई, मखनातीसी क़ुव्वत बढ़ती जाती है, रूह के अंदर ताकत बढ़ती जाती है। इस तरह एक झूठ बढ़ते गए तो वाकई अल्लाह करे कि हमारे अंदर ऐसे ख्यालात पैदा हों।